चैप्टर 2 सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 101। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं, एक मर्तबा सैयदा मैमूना की पालतू बकरी मर गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग इसकी खाल को इस्तेमाल क्यों नहीं करते, इसकी दबाकत करो क्योंकि इस तरह वो पाक हो जाती है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 102। तर्जुमा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं, मर्दार को पाक करने का तरीक़ा ये है, इसकी दबाकत की जाए। इब्राहिम नक़ी बयान करते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद के शागिर्द वाओ हज़रत फरमाया करते थे, उनको पाक करने का तरीक़ा ये है, इसे धो ली जाए। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 103। तर्जुमा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं, इसकी दबाकत करना ही उसे पाक करना है। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 104। तर्जुमा। आलिया बिन्त सबी बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ूजा मुहतरमा सैयदा मैमूना ने इन्हें बताया, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुरैश के कुछ लोगों के पास से गुजरे, वो लोग अपनी भीड़ बकरी को इस तरह खींच रहे थे जैसे मर्दार गधे को खींचा जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अगर तुम इसकी खाल हासिल कर लो तो ये मुनासिब होगा। उन लोगों ने अर्ज़ की, ये मर्दार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पानी और कैकर के पत्ते उसे पाक कर देंगे। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 105। तर्जुमा। हज़रत सलमा बिन मुहब्बक बयान करते हैं, ग़ज़वा तबूक के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून से पानी तलब किया तो उसने अर्ज़ की, मेरे पास जो पानी है वो एक ऐसे मुश्कीज़े में है जो एक मुर्दा जानवर का है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुमने इसकी खाल की दबाकत नहीं कर ली थी? इस खातून ने अर्ज़ की, जी हाँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दबाकत के नतीजे में ये पाक हो जाता है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 106। तर्जुमा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है, ताहम इसमें ये अल्फाज हैं, चमड़े को दबाकत करने से वो पाक हो जाता है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 107। तर्जुमा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है, ताहम इसमें ये अल्फाज हैं, इसकी दबाकत ही उसे पाक कर देती है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 108। तर्जुमा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है, ताहम इसमें ये अल्फाज हैं, इसकी दबाकत इसे पाक कर देती है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 109। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, हर खाल दबाकत के ज़रिए पाक हो जाती है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 110। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जब चमड़े की दबाकत कर ली जाए तो वो पाक हो जाता है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 111। तर्जुमा। इरशाद बारी ताला है, तुम ये फरमा दो, मेरी तरफ जो चीज़ वही की गई है, इसमें मैं ऐसी किसी चीज़ को नहीं पाता जो खाने वाले पर हराम करार दी गई हो। इसकी तफसील बयान करते हुए हज़रत इब्न अब्बास इरशाद फरमाते हैं, यह ताम खाने वाले से मुराद खाने वाला शख्स है, जहाँ तक दंत, सींग, हड्डी, ऊन, बाल वबर का ताल्लुक़ है तो इसमें कोई हरज नहीं है क्योंकि इन्हें धो ली जाता है। शबाबा नामी रावी ने ये बात नक़ल की है, मर्दार की वो चीज़ हराम होती है जिसे खाया जाता है और वो चीज़ गोश्त है जहाँ तक खाल, हड्डी, दंत, बाल, ऊन का ताल्लुक़ है तो इन्हें दूसरे कामों के लिए इस्तेमाल करना जायज़ है। इस रिवायत का रावी अबू बकर हज़ली ज़ईफ़ है। सननदार क़त्नी। किताब पाकी का बयान। बाब चमड़े को पाक करना। हदीस नंबर 112। तर्जुमा। अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ूजा मुहतरमा सैयदा सलमा को ये बयान करते हुए सुना है, वो फरमाती हैं,
मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात इरशाद फरमाते हुए सुना है, जब मर्दार की खाल की दबाकत कर ली जाए तो फिर उसे इस्तेमाल करने में कोई हरज नहीं है, इसकी ऊन, इसके बाल, इसके सींग इस्तेमाल करने में कोई हरज नहीं है जब इन्हीं पानी के ज़रिए धो ली जाए। इस रिवायत का रावी यूसुफ बिन सफ़र मतरूक है और इससे इस रिवायत के अलावा और कोई रिवायत मनक़ूल नहीं है, या इस रिवायत को सिर्फ उसी ने नकल किया है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 113। तर्जुमा, यही रिवायत एक और सनद के हमराह यूसुफ बिन सफ़र के हवाले से मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 114। तर्जुमा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दार का गोश्त खाने को हराम करार दिया है, जहाँ तक इसकी खाल, इसके बाल और ऊन का ताल्लुक़ है तो इसमें कोई हरज नहीं है। इस रिवायत का रावी अब्दुल जब्बार ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 115। तर्जुमा, हज़ील बिन शरहबील, सैयदा सलमा या सैयदा ज़ैनब या उन दोनों के अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी और ज़ूजा मुहतरमा के हवाले से ये बात नकल करते हैं, सैयदा मैमूना की बकरी मर गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इरशाद फरमाया, तुम लोग इसकी खाल को इस्तेमाल क्यों नहीं करते? सैयदा मैमूना ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हम इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये तो मर्दार है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दबाकत के ज़रिए चमड़ा पाक हो जाता है। यही रिवायत एक और सनद के हमराह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ूजा मुहतरमा से मनक़ूल है, जिसके ये अल्फाज हैं, हमारी एक बकरी थी जो मर गई। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 116। तर्जुमा, हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुम ये फरमा दो, मेरी तरफ जो चीज़ वही की गई है इसमें मैंने ये चीज़ नहीं पाई जो उसके खाने वाले के लिए हराम हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, मुस्कुराता हुआ चेहरा, मर्दार की हर चीज़ हलाल है मासिवाय इस चीज़ के जो खाई जाती है, जहाँ तक खाल, सींग, बाल, ऊन, दंत, हड्डी का ताल्लुक़ है तो ये सब हलाल हैं क्योंकि इन्हें ज़बा नहीं किया जाता। इस रिवायत का रावी अबू बकर हज़ली मतरूक है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 117। तर्जुमा, हज़रत इब्न उमर बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है, जिस खाल की दबाकत कर दी जाए वो पाक हो जाती है। इसकी सनद हुस्न है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 118। तर्जुमा, हज़रत ज़ैद बिन साबित नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, मर्दार की खाल की दबाकत कर देना इसको पाक कर देता है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 119। तर्जुमा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बकरी के पास से गुजरे, आपने दरियाफ्त किया, उसे क्या हवा है? लोगों ने बताया, ये मर्दार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम इसकी खाल की दबाकत करो क्योंकि इसकी दबाकत इसे पाक कर देती है। इस रिवायत का रावी कासिम ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 120। तर्जुमा, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं, चमड़े को पाक करने का तरीक़ा यह है, इसकी दबाकत कर ली जाए। इसकी सनद हुस्न है और इसके तमाम रावी सक़ा हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 121। तर्जुमा, सैयदा सलमा बयान करती हैं, उनकी एक बकरी थी जिसका वो दूध दो लिया करती थीं। एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो बकरी नज़र नहीं आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, बकरी कहाँ है? तो लोगों ने बताया, वो मर गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इसकी खाल से नफ़ा हासिल क्यों नहीं करते? हमने अर्ज़ की, वो तो मर्दार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसकी दबाकत इसे हलाल कर देती है जिस तरह सरका शराब को हलाल कर देता है। इस रिवायत को नकल करने में फ़र्ज बिन फ़ज़ाला मुनफरिद है और ये ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब चमड़े को पाक करना, हदीस नंबर 122।
तर्जुमा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, मुर्दा जानवर की खाल इस्तेमाल करो, इसकी मिट्टी, राख या नमक या किसी भी चीज़ के ज़रिए दबाकत कर ली गई हो या रावी को शक है ये अल्फाज हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा या जिस चीज़ के ज़रिए दबाकत कर लेने के बाद वो इस्तेमाल के काबिल हो जाए। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नींद से बेदार होने वाले शख्स का दोनों हाथ धोना। हदीस नंबर 123। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई शख्स नींद से बेदार हो तो वो उस वक्त तक अपना हाथ किसी बर्तन में, रावी को शक है शायद ये अल्फाज हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा, वज़ू के पानी में दाखिल ना करे जब तक इन हाथों को 3 मरतबा धो ना ले, क्योंकि वो ये बात नहीं जानता कि उसका हाथ रात भर कहाँ रहा है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नींद से बेदार होने वाले शख्स का दोनों हाथ धोना। हदीस नंबर 124। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई शख्स नींद से बेदार हो और वज़ू करना चाहे तो वो अपना हाथ बर्तन में इस वक्त तक दाखिल ना करे जब तक उसे धुना ले, क्योंकि वो ये नहीं जानता इसका हाथ रात भर कहाँ रहा है और उसने उसे कहाँ रखा था। इसकी सनद हुस्न है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नींद से बेदार होने वाले शख्स का दोनों हाथ धोना। हदीस नंबर 125। तर्जुमा। सालिम बिन अब्दुल्लाह अपने वालिद हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर का ये बयान नकल करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई शख्स नींद से बेदार हो तो वो अपना हाथ बर्तन में इस वक्त तक ना डाले जब तक उसे 3 मरतबा धो ना ले, क्योंकि वो ये नहीं जानता कि उसका हाथ रात के वक्त कहाँ रहा है या इसके हाथ ने कहाँ का तवाफ़ किया है। एक शख्स ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से ये कहा, आपका क्या ख़याल है, अगर वो शख्स हौज़ से वज़ू करना चाह रहा हो तो फिर भी उसे ऐसा करना पड़ेगा? तो हज़रत इब्न उमर ने उसे कंकरी मारी और बोले, मैं तुम्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हदीस सुना रहा हूँ और तुम ये कह रहे हो, आपका क्या ख़याल है अगर उसने हौज़ से वज़ू करना हो। इस रिवायत की सनद हुस्न है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नींद से बेदार होने वाले शख्स का दोनों हाथ धोना। हदीस नंबर 126। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, जब कोई शख्स नींद से बेदार हो तो वो अपना हाथ इस वक्त तक बर्तन में दाखिल ना करे जब तक उसे 3 मरतबा धो ना ले, क्योंकि कोई शख्स ये नहीं जानता कि उसका हाथ रात भर कहाँ रहा है या उसका हाथ रात भर कहाँ घूमता रहा है। ये हदीस हुस्न है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नियत का बयान। हदीस नंबर 127। तर्जुमा। अलक़मा बिन वक़ास बयान करते हैं, इन्होंने हज़रत उमर बिन ख़ित्ताब को ये बयान करते हुए सुना, वो फरमाते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, आमाल की जज़ा का दारोमदार नीयत पर है और हर शख्स को वही मिलेगा जो उसने नीयत की होगी। जिस शख्स ने हिजरत अल्लाह ताला और इसके रसूल की तरफ की होगी, इसकी हिजरत अल्लाह ताला और इसके रसूल की तरफ शुमार होगी, और जिस शख्स ने हिजरत दुनिया के लिए की थी ताकि उसे हासिल करे या किसी औरत के लिए की थी ताकि वो इससे शादी कर लेता तो इसकी हिजरत उसी तरफ होगी जिसकी तरफ नियत करके उसने हिजरत की थी। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नियत का बयान। हदीस नंबर 128। तर्जुमा। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, क़ियामत के दिन कुछ सहफ़े लाए जाएंगे जिन पर मेहर लगी हुई होगी, इन्हें अल्लाह ताला के सामने रखा जाएगा तो अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों से फरमाएगा, इन्हें पर कर दो। तो फ़रिश्ते अर्ज़ करेंगे, हमें तेरी इज़्ज़त की कसम, हमें तो उनमें सिर्फ भलाई नज़र आई है। अल्लाह ताला ये फरमाएगा, हालांकि वो ज़्यादा इल्म रखता है, ये सब काम दूसरों के लिए थे, आज के दिन में सिर्फ वही अमल कबूल करूँगा जो सिर्फ मेरी रज़ा के लिए किया गया था। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब नियत का बयान। हदीस नंबर 129। तर्जुमा। हज़रत ज़हाक बिन कैस फ़हरी बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाता है, मैं शरीक से पाक हूँ तो जो शख्स मेरे साथ किसी को शरीक करेगा तो वो अमल मेरे शरीक के लिए होगा, यानी उसी से वो शख्स अपने बदले का तलबगार हो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्कुराता हुआ चेहरा, ए लोगो, अपने अमल को अल्लाह के लिए खालिस कर लो, क्योंकि अल्लाह ताला सिर्फ इस अमल को कबूल करेगा जो खालिस इसके लिए हो, और तुम ये ना कहो ये अल्लाह ताला के लिए है और ये रिश्तेदारी की वजह से है।
اس کی وجہ یہ ہے وہ رشتے داری کے حوالے سے ہوگا، اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہوگا، اور تم یہ بھی نہ کہو یہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور یہ تمہاری وجہ سے ہے، کیونکہ وہ تمہاری وجہ سے ہی ہوگا، اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہوگا۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب ٹھہرے ہوئے پانی میں غسل کرنا۔ حدیث نمبر 130۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، کوئی بھی شخص جب جنبی ہو تو وہ ٹھہرے ہوئے پانی میں غسل نہ کرے۔ راوی نے دریافت کیا، اے حضرت ابو ہریرہ، پھر وہ کیا کرے؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، وہ پانی حاصل کر لے اور ایک طرف ہو کر غسل کرے۔ اس کی سند صحیح ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 131۔ ترجمہ۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، مجھے اپنے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات اچھی طرح یاد ہے، ہم ایک ہی برتن سے طہارت حاصل کر لی کرتے تھے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 132۔ ترجمہ۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، مجھے اپنے بارے میں اچھی طرح یاد ہے، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ہی برتن سے وضو کر لی کرتی تھی۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 133۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عباس سیدہ میمونہ کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، وہ فرماتی ہیں، مجھے جنابت لاحق ہو گئی، میں نے ایک برتن سے غسل کر لی اور اس میں کچھ پانی بچ گیا، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ اس سے غسل کرنے لگے تو میں نے عرض کی، میں نے اس برتن سے غسل کیا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس پانی کو جنابت لاحق نہیں ہوئی ہے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس برتن سے غسل کر لی۔ اس روایت میں سماعت نامی راوی سے اختلاف کیا گیا ہے اور اس میں صرف شریک نامی راوی نے یہ بات بیان کی ہے، یہ سیدہ میمونہ سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 134۔ ترجمہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، ہم لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اقدس میں مرد اور خواتین یعنی میاں بیوی ایک ہی برتن سے وضو کر لی کرتے تھے۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 135۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ میمونہ کے غسل یا وضو کے بچے ہوئے پانی سے غسل کر لی کرتے تھے۔ اس کی سند صحیح ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 136۔ ترجمہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ میمونہ کے غسل یا وضو کے بچے ہوئے پانی سے غسل کر لی کرتے تھے۔ اس کی سند صحیح ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 137۔ ترجمہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں، سیدہ میمونہ بنت حارث نے مجھے یہ بات بتائی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ میمونہ کے غسل جنابت سے بچے ہوئے پانی سے وضو کر لی تھا۔ رمادی نامی راوی نے یہ بات نقل کی ہے، سیدہ میمونہ نے جنابت کی حالت میں پانی سے وضو کیا تھا، اس کے بچے ہوئے پانی سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا تھا۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 138۔ ترجمہ۔ حضرت حکم بن عمرو بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے، مرد عورت کے وضو سے بچے ہوئے پانی سے وضو کرے۔ راوی کو شک ہے، شاید یہ الفاظ ہیں مسکراتا ہوا چہرہ، عورت کے پینے کے بعد بچے ہوئے پانی سے وضو کرے۔ شعبہ نامی راوی یہ بات بیان کرتے ہیں، سلیمان تیمی نے یہ بات بیان کی ہے، ابو حاجب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے، عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی سے وضو کیا جائے۔ ابو حاجب نامی راوی کا نام سوادہ بن عاصم ہے، ان کے حوالے سے اس روایت میں اختلاف کیا گیا ہے، بعض راویوں نے اسے حکم کے قول کے طور پر موقوف،
روایت کے طور پر نقل کیا ہے، اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک مرفوع روایت کے طور نقل نہیں کیا۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب مرد کا عورت کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو استعمال کرنا۔ حدیث نمبر 139۔ ترجمہ، سیدہ خولہ بنت قیس بیان کرتی ہیں، سیدہ عائشہ یہ فرماتی ہیں مسکراتا ہوا چہرہ، ان کا ہاتھ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک ایک ہی برتن میں آگے پیچھے داخل ہوتے تھے، وہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ساتھ وضو کیا کرتے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 140۔ ترجمہ، حضرت سلمان فارسی کے بارے میں یہ بات منقول ہے، کسی مشرک نے ان کا مذاق اڑاتے ہوئے ان سے یہ کہا، میں نے یہ بات نوٹ کی ہے، آپ کے آقا نے آپ کو ہر چیز کی تعلیم دی ہے، یہاں تک کہ رفع حاجت کے طریقے کی بھی تعلیم دی ہے، تو حضرت سلمان نے جواب دیا، جی ہاں، اللہ کے رسول نے ہمیں یہ ہدایت کی ہے، ہم استنجا کرتے ہوئے قبلہ کی طرف رخ یا پیٹھ نہ کریں اور دائیں ہاتھ کے ذریعے استنجا نہ کریں اور 3 پتھروں سے کم کے ذریعہ استنجا نہ کریں، ان پتھروں میں کوئی ہڈی یا مینگنی نہیں ہونی چاہیے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 141۔ ترجمہ، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 142۔ ترجمہ، حضرت سلمان فارسی کے بارے میں یہ بات منقول ہے، کچھ مشرکین نے ان سے یہ کہا، ہم نے یہ بات نوٹ کی ہے، آپ کے آقا نے آپ کو ہر طرح کی بات کی تعلیم دی ہے، یہاں تک کہ آپ کو استنجا کرنے کے طریقے کی بھی تعلیم دی ہے، تو حضرت سلمان فارسی نے جواب دیا، جی ہاں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس بات سے منع کیا ہے، ہم میں سے کوئی شخص اپنے دائیں ہاتھ کے ذریعے استنجا کرے یا قبلہ کی طرف رخ کر کے استنجا کرے، اور آپ نے ہمیں مینگنی اور ہڈی سے استنجا کرنے سے بھی منع کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، کوئی شخص 3 پتھروں سے کم پتھروں کے ذریعے استنجا نہ کرے۔ اس حدیث کی سند صحیح ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 143۔ ترجمہ، سید عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، جب کوئی شخص قضائے حاجت کے لیے جائے تو وہ 3 پتھروں کے ذریعے پاکیزگی حاصل کرے، ایسا کرنا اس کے لیے کافی ہوگا۔ اس روایت کی سند حسن ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 144۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قضائے حاجت کے لیے تشریف لے گئے، آپ نے حضرت عبداللہ بن مسعود کو یہ ہدایت کی، وہ آپ کے لیے 3 پتھر لے کر آئیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود 2 پتھر اور ایک مینگنی لے آئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مینگنی کو پھینک دیا اور فرمایا، یہ گندگی ہے، تم پتھر لے کر آؤ۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے، جس کے مطابق حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ کہیں جا رہا تھا۔ راوی بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ ہدایت کی، میں آپ کے لیے 3 پتھر لے کر آؤں۔ راوی بیان کرتے ہیں، میں آپ کے پاس 2 پتھر اور ایک مینگنی لے کر آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مینگنی کو ایک طرف ڈال دیا اور ارشاد فرمایا، یہ گندگی ہے، تم اس کی بجائے دوسری چیز پتھر میرے پاس لے کر آؤ۔ اس روایت میں ابو اسحاق نامی راوی پر اختلاف کیا گیا ہے، امام دارقطنی کہتے ہیں مسکراتا ہوا چہرہ، میں نے کسی دوسرے مقام پر اس اختلاف کی وضاحت کر دی ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 145۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس بات سے منع کیا ہے، ہم ہڈی، مینگنی یا کوئلے کے ذریعے استنجا کریں۔ اس روایت کی سند شامی ہے اور یہ مستند نہیں ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 146۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے، ہم بوسیدہ ہڈی، مینگنی یا کوئلے کے ذریعہ استنجا کریں۔ اس روایت کے راوی علی بن رباح کا حضرت عبداللہ بن مسعود سے سماع ثابت نہیں ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان۔ حدیث نمبر 147۔ ترجمہ،
عبداللہ بن عبدال الرحمن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جو انصاری تھے کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہیں، انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات بیان کی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے کوئی شخص ہڈی، مینگنی یا چمڑے کے ذریعے استنجا کرے۔ اس روایت کی سند ثابت نہیں ہے۔ اس روایت کا راوی عبداللہ بن عبدال الرحمن مجہول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 148۔ ترجمہ، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے مینگنی یا ہڈی کے ذریعے استنجا کیا جائے۔ آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، یہ دونوں چیزیں پاک نہیں کرتی ہیں۔ اس روایت کی سند صحیح ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 149۔ ترجمہ، ابی بن عباس اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا حضرت سہل بن سعد کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے استنجا کرنے کے طریقہ کے بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، کیا تمہیں 3 پتھر نہیں ملتے ہیں؟ 2 پتھر مخرج کے کناروں کو صاف کرنے کے لیے اور 1 پتھر مخرج کو صاف کرنے کے لیے۔ اس کی سند حسن ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 150۔ ترجمہ، سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، ایک مرتبہ سراقہ بن مالک مدلجی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا اور آپ سے قضائے حاجت کے طریقے کے بارے میں دریافت کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہ ہدایت کی، وہ قبلہ کی طرف سے ہٹ کر بیٹھے، اس کی طرف منہ یا پیٹھ نہ کرے اور جس طرف ہوا چل رہی ہو اس طرف منہ نہ کرے، اور وہ 3 پتھروں کے ذریعے استنجا کرے جس میں کوئی مینگنی شامل نہ ہو، یا 3 لکڑیوں کے ذریعے کرے یا مٹی کے 3 لب کے ذریعے کرے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 151۔ ترجمہ، حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جب کوئی شخص قضائے حاجت کرے تو وہ 3 لکڑیوں کے ذریعے یا 3 پتھروں کے ذریعے یا 3 مرتبہ مٹھی میں مٹی بھر کر اس کے ذریعے استنجا کرے۔ یہی روایت بعض دیگر اسناد کے ہمراہ منقول ہے اور اس کی سند میں کچھ اختلاف پایا جاتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 152۔ ترجمہ، سلمہ بن وہرام بیان کرتے ہیں، میں نے طاؤس کو یہ بیان کرتے ہوئے سنا ہے، حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے، جب کوئی شخص پاخانہ کرنے لگے تو وہ اللہ تعالیٰ کے قبلہ کا احترام کرے اور اس کی طرف رخ یا پیٹھ نہ کرے، پھر 3 پتھروں کے ذریعے طہارت حاصل کرے یا 3 لکڑیوں کے ذریعے کرے یا پھر 3 مرتبہ مٹھی بھر مٹھی کے ذریعہ طہارت حاصل کرے اور پھر یہ پڑھے، ہر طرح کی حمد اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہے جس نے میرے اندر سے اس چیز کو باہر نکال دیا جو مجھے اذیت دے سکتی تھی اور میرے اندر اس چیز کو باقی رکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 153۔ ترجمہ، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ طاؤس کے حوالے سے مرسل حدیث کے طور پر منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 154۔ ترجمہ، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ طاؤس کے حوالے سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 155۔ ترجمہ، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ طاؤس سے منقول ہے اور ان کے قول کے طور پر منقول ہے، انہوں نے اس روایت کو مرفوع حدیث کے طور پر نقل نہیں کیا ہے۔ علی نامی راوی بیان کرتے ہیں، میں نے سفیان سے دریافت کیا زما نامی راوی نے اس روایت کو مرفوع حدیث کے طور پر نقل کیا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا، جی ہاں۔ پھر میں نے سلمہ سے اس بارے میں دریافت کیا تو وہ اس چیز سے واقف نہیں تھے، یعنی یہ روایت مرفوع حدیث کے طور پر منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب پاکی کا بیان، باب استنجا کا بیان، حدیث نمبر 156۔ ترجمہ، حضرت عبداللہ بن عباس ارشاد فرماتے ہیں، مسواک میں 10 خوبیوں ہیں، یہ پروردگار کی رضامندی کا باعث ہے، شیطان کی ناراضگی کا باعث ہے، فرشتوں کو خوش کرنے کا باعث ہے، مسوحوں کی صحت اور خوبصورتی کا باعث ہے، دانتوں کی میل کو ختم کر دیتی ہے، بصارت کو تیز کرتی ہے، منہ میں خوشبو پیدا کرتی ہے، بلغم کو کم کرتی ہے، مسواک کرنا سنت ہے اور یہ نیکیوں میں اضافہ کرتی ہے۔ شیخ ابوالحسن بیان کرتے ہیں، اس روایت کے راوی مالی بن میمون ضعیف اور متروک ہیں۔
सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 157। तर्जुमा। मरवान असफ़र बयान करते हैं, मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर को देखा, इन्होंने अपनी ओनटनी को क़िबला की तरफ रुख करके बिठाया और फिर बैठकर उसकी तरफ मुँह करके पेशाब करने लगे। मैंने कहा, ए अबू अब्दुर्रहमान, क्या इस बात से मना नहीं किया गया? तो इन्होंने फरमाया, लेकिन खली फ़िज़ा में ऐसा करने से मना किया गया है, जब तुम्हारे और क़िबला के दरमियान कोई चीज़ रुकावट हो तो इसमें कोई हरज नहीं है। ये रिवायत मुस्तनद है और इसके तमाम रावी सक़ा हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 158। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात से मना किया है, हम पाखाना करते हुए और इसके बाद अपनी शर्मगाहों पर पानी डालें तो उस वक्त क़िबला की तरफ पीठ करें या रुख करें। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, इसके बाद मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल ज़ाहिरी से 1 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला की तरफ रुख करके पेशाब कर रहे थे। इस रिवायत के तमाम रावी सक़ा हैं और इब्न शोकिर नामी रावी ने ये अल्फाज नक़ल किए हैं, हम क़िबला की तरफ रुख करें या पीठ करें। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 159। तर्जुमा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बात का तज़किरा किया गया, कुछ लोग पाखाना करते हुए क़िबला की तरफ रुख करने और पीठ करने को नापसंद करते हैं, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं पाखाना की ऐसी जगह पर जाकर क़ज़ाए हाजत करने की हिदायत की जिसका रुख क़िबला की तरफ था। इमाम दारक़ुतनी बयान करते हैं, इस रिवायत की सनद में खालिद नामी रावी और अराक नामी रावी के दरमियान खालिद बिन अबू सलत नामी रावी है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 160। तर्जुमा। खालिद जुज़ बयान करते हैं, वो लोग उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के पास मौजूद थे, इन्होंने ये फरमाया, मैं जब से जवान हुआ हूँ मैंने कभी भी क़िबला की तरफ रुख करके पाखाना नहीं किया। अराक बिन मालिक उनके पास मौजूद थे। अराक ने कहा, सैयदा आयशा ने ये बात बयान की है, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि कुछ लोग इस बात को नापसंद करते हैं, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बीतुल ख़ला के बारे में ये हुक्म दिया, तो इस बीतुल ख़ला का रुख क़िबला की तरफ कर दी गया। उसी की मानिंद एक और रिवायत मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 161। तर्जुमा। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों के बारे में ये बात सुनी कि वो इस बात को नापसंद करते हैं, पाखाना या पेशाब करते हुए क़िबला की तरफ रुख करें, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के तहत उनके पाखाने के लिए बैठने की जगह को क़िबला के रुख की तरफ फेर दिया गया। ये रिवायत ज़्यादा मुस्तनद है। इस रिवायत को बाज़ दीगर रावियों ने भी नक़ल किया है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 162। तर्जुमा। खालिद बिन अबू सलत बयान करते हैं, मैं उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के पास उनके ज़माना खिलाफत में बैठा हुआ था, उनके पास अराक बिन मालिक भी बैठे हुए थे। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ये फरमाया, मैंने इतने अरसे से कभी भी पेशाब या पाखाना करते हुए क़िबला की तरफ रुख नहीं किया और पीठ नहीं की। तो अराक ने कहा, सैयदा आयशा ने मुझे ये हदीस सुनाई थी, वो फरमाती हैं, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ लोगों की इस राय के बारे में पता चला तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के तहत उनके पाखाने की जगह का रुख क़िबला की तरफ कर दी गया। इस रिवायत की सनद में ज़्यादा ज़ब्त पाया जाता है और इसमें खालिद बिन अबू सलत नामी रावी का इजाफ़ा है और ये दुरुस्त है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना। हदीस नंबर 163। तर्जुमा। अराक बिन मालिक सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के हवाले से ये बात नक़ल करते हैं, वो फरमाती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, मेरे बीतुल ख़ला का रुख क़िबला की तरफ कर दो। यही बिन इसहाक़ नामी रावी ने ये बात नक़ल की है, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो लोग पेशाब या पाखाने के वक्त क़िबला की तरफ रुख करने के पसंदीदा होने का तज़किरा कर रहे थे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये लोग ऐसा कह रहे हैं, तुम मेरे बीतुल ख़ला का रुख की तरफ कर दो। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बीतुल ख़ला में क़िबला की तरफ रुख करना।
حدیث نمبر 164 ترجمہ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تحت آپ کے بیت الخلا کا رخ قبلہ کی طرف کر دی گیا تھا جب آپ کو اس بات کا پتہ چلا تھا کہ کچھ لوگ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب بیت الخلا میں قبلہ کی طرف رخ کرنا۔ حدیث نمبر 165 ترجمہ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں میں کسی کام سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں داخل ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بیت الخلا میں 2 اینٹوں پر بیٹھے ہوئے قضائے حاجت کر رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ قبلہ کی طرف تھا۔ شیخ ابوالحسن امام دارقطنی فرماتے ہیں عیسیٰ بن ابو عیسیٰ حنات نامی راوی ضعیف ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب بیت الخلا میں قبلہ کی طرف رخ کرنا۔ حدیث نمبر 166 ترجمہ حضرت ابو ایوب انصاری بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے پاخانہ کرتے ہوئے یا پیشاب کرتے ہوئے قبلہ کی طرف رخ نہ کرو، اس کی طرف پیٹھ نہ کرو بلکہ مدینہ منورہ کے حساب سے مشرق یا مغرب کی طرف رخ کرو۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب بیت الخلا میں قبلہ کی طرف رخ کرنا۔ حدیث نمبر 167 ترجمہ عیسیٰ بن ابو عیسیٰ بیان کرتے ہیں میں نے امام شبی سے یہ کہا مجھے حضرت ابو ہریرہ کے قول اور نافع کی حضرت عبداللہ بن عمر کے حوالے سے نقل کردہ روایت پر بڑی حیرت ہوتی ہے۔ امام شبی نے دریافت کیا ان دنوں حضرات نے کیا بات بیان کی ہے؟ تو میں نے جواب دیا حضرت ابو ہریرہ تو یہ فرماتے ہیں قضائے حاجت کے وقت قبلہ کی طرف رخ یا پیٹھ نہ کرو، جبکہ نافع نے حضرت عبداللہ بن عمر کے حوالے سے یہ بات نقل کی ہے، وہ فرماتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ قضائے حاجت کے لیے بیت الخلا تشریف لے گئے جس کا رخ قبلہ کی طرف تھا۔ تو امام شبی نے یہ بات ارشاد فرمائی جہاں تک حضرت ابو ہریرہ کے قول کا تعلق ہے تو وہ صحرا کے بارے میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو صحرا میں نماز ادا کرتے ہیں، تو تم لوگوں کو استنجا کرتے ہوئے ان کی طرف رخ یا پیٹھ نہیں کرنی چاہیے، لیکن جہاں تک گھروں میں بنائے جانے والے بیت الخلا کا تعلق ہے تو ان میں قبلہ کی طرف رخ یا پیٹھ کرنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب بیت الخلا میں قبلہ کی طرف رخ کرنا۔ حدیث نمبر 168 ترجمہ واسع بن حبان بیان کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر کو میں نے یہ بیان کرتے ہوئے سنا ہے، وہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں سیدہ حفصہ کے گھر کی چھت پر چڑھا ایک ایسے وقت میں جب مجھے یہ گمان تھا کہ اس وقت میں کوئی گھر سے نہیں نکلتا۔ جب میں نے توجہ کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 2 اینٹوں پر بیٹھے ہوئے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے قضائے حاجت کر رہے تھے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب استنجا کے احکام۔ حدیث نمبر 169 ترجمہ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کیا تو حضرت عمر ایک برتن میں پانی لے کر آئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے یہ حکم نہیں دیا گیا میں جب بھی پیشاب کروں تو فوراً وضو کر لوں، اگر میں نے ایسا کیا تو یہ چیز سنت بن جائے گی۔ اس روایت کو دیگر سند کے ہمراہ بھی نقل کیا گیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب استنجا کے احکام۔ حدیث نمبر 170 ترجمہ طلحہ بن نافع بیان کرتے ہیں حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری اور حضرت انس بن مالک انصاری نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اس آیت کے بارے میں یہ بات نقل کی ہے۔ آیت یہ ہے مسکراتا ہوا چہرہ، اس میں وہ لوگ ہیں جو اس بات کو پسند کرتے ہیں وہ اچھی طرح پاکیزگی حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ اچھی طرح پاکیزگی حاصل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے انصار کے گروہ، اللہ تعالیٰ نے طہارت حاصل کرنے کے حوالے سے تمہاری بہت تعریف کی ہے، تمہارا طہارت حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم نماز کے لیے وضو کرتے ہیں، جنابت کی حالت میں غسل کر لیتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا اس کے علاوہ تمہارا کوئی اور بھی طریقہ ہے؟ انہوں نے عرض کی نہیں، البتہ جب ہم میں سے کوئی شخص پاخانہ کرتا ہے تو وہ اس بات کو پسند کرتا ہے وہ پانی کے ذریعے استنجا کرے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی وجہ یہی ہوگی تم اسے اختیار کیے رکھنا۔ اس روایت کا راوی عتبہ بن ابو حکیم مستند نہیں ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان
बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 171। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरिंदों के जूठे पानी से वज़ू किया है। इस रिवायत का रावी इब्राहिम इब्न अब्दू यही है जो ज़ईफ़ है। यही रिवायत एक और सनद के हमराह मनफूल है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 172। तर्जुमा। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं, अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह, किया हम गधों के जूठे पानी से वज़ू कर ली करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दरिंदों के जूठे पानी से भी वज़ू कर ली करो। इस रिवायत का रावी इब्न अबी हबीबा ज़ईफ़ है, उसका नाम इब्राहिम बिन इस्माइल बिन अबू हबीबा है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 173। तर्जुमा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह दाऊद बिन हसीन से मनफूल है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 174। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, कुत्ते की कीमत नापाक है और वो खुद इससे भी ज़्यादा नापाक है। इस रिवायत का रावी यूसुफ समती ज़ईफ़ है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 175। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, एक मर्तबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ इंसारियों के घर तशरीफ़ ले गए। उनके घरों से पहले जो घर थे वहाँ आप तशरीफ़ नहीं लेकर गए, तो ये बात उन लोगों को गरम गुज़री। इन्होंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आप फ़लन साहब के घर तशरीफ़ ले आए हैं और हमारे घर तशरीफ़ नहीं लाए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसकी वजह यह है, तुम्हारे घर में कुत्ता मौजूद है। इन्होंने अर्ज़ की, उनके घर में बिल्ली मौजूद है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिल्ली दरिंदों में शामिल है। इस रिवायत को नक़ल करने में ईसा बिन मुसैयब नामी रावी मुनफरिद हैं और ये अहादीस नक़ल करने में काबिल एतिमाद हैं। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब जानवरों के जूठे पानी का हुक्म। हदीस नंबर 176। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, बिल्ली दरिंदा है। एक रिवायत में बिल्ली के लिए लफ्ज़ हर इस्तेमाल हवा है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना। हदीस नंबर 177। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई कुत्ता किसी शख्स के बर्तन में मुँह डाल दे तो वो शख्स उसे 7 मरतबा धोए। ये रिवायत सही है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना। हदीस नंबर 178। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई कुत्ता किसी शख्स के बर्तन में मुँह डाल दे तो वो इस बर्तन में मौजूद चीज़ को बहा दे और इस बर्तन को 7 मरतबा धो ले। इस रिवायत की सनद सही और हुस्न है और इसके तमाम रावी मुस्तनद हैं। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना। हदीस नंबर 179। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा से कुत्ते के बारे में ये रिवायत मनफूल है, जब कुत्ता किसी बर्तन में मुँह डाल दे तो वो फरमाते हैं, इसके अंदर मौजूद चीज़ को बहा दिया जाए और इस बर्तन को 7 मरतबा धोया जाए। ये रिवायत सही है और मौक़ूफ़ है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना। हदीस नंबर 180। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जब किसी बर्तन में कुत्ता मुँह डाल दे तो उसको पाक करने का तरीक़ा यह है, इसे 7 मरतबा धो ली जाए, जिसमें से पहली मरतबा मिट्टी के ज़रिए साफ़ किया जाए। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना। हदीस नंबर 181। तर्जुमा। हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, किसी शख्स के बर्तन को पाक करने का तरीक़ा, जब इसमें कुत्ते ने मुँह डाल दिया हो, ये है, इसे 7 मरतबा धो ले और इसमें से पहली मरतबा मिट्टी के ज़रिए साफ़ करे। इमाम औज़ाई इब्न सरीन की खिदमत में उस वक्त हाजिर हुए थे जब वो बीमार थे। इमाम औज़ाई ने इब्न सरीन से अहादीस का समा नहीं किया है। सनन दारक़ुतनी। किताब पाकी का बयान। बाब कुत्ते का बर्तन में मुँह डालना।
حدیث نمبر 182 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے برتن کو پاک کرنے کا طریقہ جب اس میں کتے نے منہ ڈال دیا ہو یہ ہے اس برتن کو 7 مرتبہ دھولی جائے جس میں سے پہلی مرتبہ مٹی کے ذریعے صاف کیا جائے اگر بلی نے منہ ڈالا ہو تو اسے 1 یا 2 مرتبہ دھولی جائے۔ یہ شک قرہ نامی راوی کو ہے اور یہ روایت مستند ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 183 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جب کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو تم اسے 7 مرتبہ دھو لو اور 7ویں مرتبہ مٹی کے ذریعے صاف کرو۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 184 ترجمہ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 185 ترجمہ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں پہلی مرتبہ مٹی کے ساتھ صاف کیا جائے۔ یہ روایت مستند ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 186 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جب کوئی کتا کسی برتن میں منات ڈال دے تو اسے 7 مرتبہ دھو لو اور پہلی مرتبہ مٹی کے ذریعے دھونا۔ یہ حدیث صحیح ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 187 ترجمہ حضرت عبداللہ بن مغفل بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتوں کو مارنے کا حکم دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کو اس سے کیا فائدہ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شکاری کتے بکریوں کی حفاظت کے لیے کتے کو پالنے کی اجازت دی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو اسے 7 مرتب دھو لو اور 8ویں مرتبہ مٹی کے ساتھ رگڑ لو۔ یہ حدیث صحیح ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 188 ترجمہ حضرت علی بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جب کتا کسی شخص کے برتن میں منہ ڈال دے تو وہ شخص اسے 7 مرتبہ دھولے اور ان میں سے 1 مرتبہ اسے ریت کے ذریعہ رگڑ کر صاف کرے۔ اس روایت کا راوی جاروڈیزید کا بیٹا ہے اور متروک ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 189 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کتوں کے بارے میں یہ فرمان نقل کرتے ہیں جب کوئی کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو آدمی اسے 3 مرتبہ شاید یہ الفاظ ہیں مسکراتا ہوا چہرہ 5 مرتبہ یا شاید یہ الفاظ ہیں مسکراتا ہوا چہرہ 7 مرتبہ دھو لے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 190 ترجمہ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں وہ شخص اسے 3 مرتبہ دھوئے۔ راوی شک ہے شاید یہ الفاظ ہیں مسکراتا ہوا چہرہ 5 مرتبہ دھولے یا 7 مرتبہ دھولے۔ اس روایت کو اسماعیل نامی راوی سے نقل کرنے کے حوالے سے عبدالوہاب نامی راوی منفرد ہیں اور یہ راوی متروک حدیث ہیں۔ دیگر راویوں نے اسماعیل نامی راوی کے حوالے سے اس روایت کو نقل کیا ہے اور اس میں یہی الفاظ ہیں اس کو 7 مرتبہ دھو لو اور یہی روایت درست ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 191 ترجمہ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے تم اسے 7 مرتبہ دھو لو۔ یہ روایت زیادہ مستند ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 192 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں جب کوئی کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو تم اس میں موجود پانی کو بہا دو اور پھر اسے 3 مرتبہ دھو لو۔ یہ روایت موقوف ہے اور عبدالملک نامی راوی کے علاوہ اور کسی نے اس طرح موقوف روایت کے طور پر نقل نہیں کیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب پاکی کا بیان باب کتے کا برتن میں منہ ڈالنا حدیث نمبر 193 ترجمہ
हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं, अगर कोई कुत्ता किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो आदमी इसमें मौजूद पानी को बहा दे और इस बर्तन को 3 मरतबा धो ले। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 194। तर्जुमा, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं, बाज़ औक़ात कोई बिल्ली नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाती थी तो आप बर्तन इसकी तरफ बढ़ा देते थे और वो इसमें पानी पी लेती थी और फिर आप बिल्ली के जोठे पानी से वज़ू कर ली करते थे। अबू बकर नामी रावी बयान करते हैं, इस रिवायत के रावी याकूब हैं या काज़ी अबू यूसुफ हैं और अब्दुर्बा नामी रावी अब्दुल्लाह बिन सईद मकबरी हैं जो ज़ईफ़ हैं। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 195। तर्जुमा, बिल्ली के झूठे के बारे में हज़रत अबू हुरैरा का ये फरमान है, इस पानी को बहा दी जाए और इस बर्तन को 1 मरतबा, रावी को शक है शायद ये अल्फाज हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा, 2 मरतबा धुली जाए। ये रिवायत मौकूफ़ है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 196। तर्जुमा, मुहम्मद बिन सरीन हज़रत अबू हुरैरा के बारे में ये बात बयान करते हैं, इन्होंने फरमाया है, जब कोई बिल्ली किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो तुम इसमें मौजूद पानी को बहा दो और उसे 1 मरतबा धो लो। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 197। तर्जुमा, मुहम्मद बिन सरीन हज़रत अबू हुरैरा का ये फरमान नकल करते हैं, इन्होंने बिल्लियों के बारे में ये बात इरशाद फरमाई है, अगर वो किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, तुम उसे 1 मरतबा धो लो और उसमें मौजूद पानी को बहा दो। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 198। तर्जुमा, हज़रत अबू हुरैरा ने बिल्ली के बारे में ये बात इरशाद फरमाई है, जब वो किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो आदमी उसे 7 मरतबा धो ले। इस रिवायत का रावी लीस बिन अबू सलीम हाफिज़ नहीं हैं और ये रिवायत मौकूफ़ है और हज़रत अबू हुरैरा से मुस्तनद तौर पर मनक़ूल नहीं है, ज़्यादा इम्कान इस बात का है ये अता का अपना कौल है। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 199। तर्जुमा, हुस्न बिन अली बयान करते हैं, मैंने अता को ये बयान करते हुए सुना है, इन्होंने बिल्लियों के बारे में ये फरमाया है, जब वो किसी बर्तन में मुंह डाल दे तो आदमी उसे 7 मरतबा धो ले। सनन दारक़ुतनी, किताब पाकी का बयान, बाब बाब बिल्ली का जोठा। हदीस नंबर 200। तर्जुमा, सईद बिन मुसैयब फरमाते हैं, आदमी उसे 2 मरतबा, रावी को शक है शायद ये अल्फाज हैं मुस्कुराता हुआ चेहरा, 3 मरतबा धो ले।